बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे आर्टिकल 92 के हवाले से। आर्टिकल 92 फेडरल मिनिस्टर एंड मिनिस्टर ऑफ स्टेट। इस वक्त हमारे मुल्क में एक बहस जारी है और जो मौजूदा हुकूमत है उनकी तरफ से आए रोज़ जो मुआवन ख़ुसूसी हैं या काबीना के लोग हैं उनकी तादाद में इजाफ़ा किया जा रहा है। इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो 72 टोटल मेंबरान हो गए हैं काबीना के, और उसमें कुछ मुआवन ख़ुसूसी हैं और बाकी इसमें वुज़रा हैं। आईन पाकिस्तान बड़ा क्लियर है और आईन पाकिस्तान ने बाकायदा काबीना की तादाद भी बता दी है कि आप काबीना में इतने लोग रख सकते हैं। लेकिन बदकिस्मती ये है कि जो 72 रुकनी काबीना हमारी हुकूमत ने बना दी है उसमें 25 काबीना के वो मेंबरान हैं जिनके पास कोई वजारत ही नहीं है। चूँकि इतनी वजारतें तो नहीं हैं कि इन्होंने धड़ाधड़ लोगों को काबीना में शामिल करते गए। मुआवन ख़ुसूसी कभी ये फजल रहमान की फरमाइश पर बना देते हैं, उनको वो सारे एक जो वफाकी वज़ीर के मुताबिक वो ओहदा है उसके मुताबिक उसको तनख्वाह मिलती है, उसको TADA मिलता है, उसको जो बेनिफिट्स हैं वो सारे वो ले रहा है। उसके पास कोई वजारत ही नहीं है, काम करने को नहीं है लेकिन ओहदा दे दिया है। क्यों कि ये जो टोला है 12 जमातों का, चोरों का, इन्होंने क्या किया कि ये चाहते हैं कि जी पीपल्स पार्टी के भी सारे जितने भी लोग हैं सारे ही एडजस्ट हो जाएं, नून लीग के सारे जो लोग हैं वो एडजस्ट हो जाएं, फजल रहमान के, और बाकी ये उनकी एडजस्टमेंट के चक्कर में मुल्क का बेड़ा गर्क कर रहे हैं। इस हवाले से एक दरख्वास्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर की गई है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट से ये कहा गया है कि ये जो 72 रुकनी काबीना है ये आर्टिकल 92 आईन पाकिस्तान का जो आर्टिकल 92 है उसकी खिलाफ वर्जी है, और इस वजह से इस पर उन्होंने अदालत से ये इस्तदा की है कि जो काबीना है इनका नोटिफिकेशन मुअत्तल किया जाए, कलअदम किया जाए, और ये जो 72 रुकनी काबीना है इसको गैर आइनी डिक्लेयर किया जाए। अब पहले मैं आपको आर्टिकल 92 पढ़ के सुनाऊंगा और फिर जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में शेख रशीद ने यह दरख्वास्त दायर की है वो मैं आपको बताऊँगा। Federal Minister and Ministers of State, subject to clauses 9 and 10 of Article 91, the President shall appoint Federal Ministers and Ministers of State from amongst the members of Majlis Shura on the advice of Prime Minister। कि Prime Minister की एडवाइस पर जो वफाकी वुज़रा हैं या जो जिनको कहा जाता है जो मेंबर्स ऑफ जो मिनिस्टर्स ऑफ स्टेट हैं वो, और जो फेडरल मिनिस्टर्स हैं इनको अपॉइंट करेंगे सदर ऑन द एडवाइस ऑफ वज़ीर आज़म। प्राइम मिनिस्टर की एडवाइस पर वो अपॉइंट करेंगे और ये अपॉइंट किए जाएंगे मेंबर ऑफ़ पार्लियामेंट्स को ही अपॉइंट किया जाएगा। आप किसी को अगर मेंबर ऑफ़ पार्लियामेंट वो नहीं है और वो मजलिस शूरा का मेंबर नहीं है, नेशनल असम्बली का, या वो मेंबर नहीं है सेनेट का, तो आप उसको जो मेंबर है ना आप उसको फेडरल मिनिस्टर बना सकते हैं ना आप उसको मिनिस्टर ऑफ स्टेट बना सकते हैं। और आप जानते हैं कि हमारे मुल्क में जो इस वक्त वफाकी वज़ीर ख़जाना है वो ख़ुद MNA नहीं है और मिफ्ता इस्माइल हारे हुए हैं, लेकिन बदकिस्मती है कि उनको इतना बड़ा सबसे अहम ओहदा उसको दिया हुआ है और बाकी लोगों के भी यही हालात हैं। और फिर मुआवन ख़ुसूसी तो फिर अता तारड़ जैसे लोगों को भी मुआवन ख़ुसूसी बनाया हुआ है। बहरहाल आईन पाकिस्तान आगे ये कहता है कि प्रोवाइडेड दैट द नंबर ऑफ फेडरल मिनिस्टर्स एंड मिनिस्टर ऑफ स्टेट हु आर मेंबर्स ऑफ द सेनेट शैल नॉट एट एनी टाइम एक्सीड 1/4 ऑफ द नंबर ऑफ फेडरल मिनिस्टर्स के जो टोटल 1/4 है, 1/4 जो हिस्सा है वो सेनेट में से लिया जाएगा और इससे ज़्यादा जो वफाकी वुज़रा हैं वो सेनेट से नहीं लिए जाएंगे। बाकी जो वफाकी वुज़रा हैं वो नेशनल असम्बली से लिए जाएंगे। इसी तरह वो चाहे फेडरल मिनिस्टर हूँ या मिनिस्टर्स ऑफ स्टेट हूँ वो सेनेट से 1/4 ही लिया जाएगा। प्रोवाइडेड फर्दर दैट द टोटल स्ट्रेंथ ऑफ द कैबिनेट इंक्लूडिंग मिनिस्टर्स ऑफ स्टेट शैल नॉट एक्सीड 11% ऑफ टोटल मेंबरशिप ऑफ मजलिस शूरा के जो टोटल मेंबरशिप है मजलिस शूरा की उसका 11% आप, अब 11% अगर आपने करना हो, 336 हैं आपके नेशनल असम्बली के मेंबरान, 96 हैं, 96 हैं आपके सेनेट के, तो अगर इनको आप करें तो ये 432 बनते हैं। 432 का 11% बनता है कहीं जाके 38-39, तो इन्होंने 72 बनाए हुए हैं। और क्या ये आर्टिकल 92 की खिलाफ वर्जी नहीं है जहाँ 92 में कहा गया है कि प्रोवाइडेड फर्दर दैट द टोटल स्ट्रेंथ ऑफ द कैबिनेट, बात कैबिनेट की हो रही है
اور جو چاہے منسٹر ہے یا نہیں ہے، چاہے وہ فیڈرل منسٹر ہے یا منسٹر آف اسٹیٹ ہے یا وہ جو اسپیشل ایڈوائزر ہے، کیونکہ اسپیشل ایڈوائزر کو بھی یہ کابینہ میں بٹھاتے ہیں، اس وجہ سے آئین پاکستان کا آرٹیکل 92 یہ کہتا ہے کہ دی ٹوٹل اسٹرینتھ آف کیبنٹ انکلوڈنگ منسٹرز آف اسٹیٹ شیل ناٹ ایکسیڈ 11% آف دی ٹوٹل ممبرشپ آف مجلس شورا۔ اس وقت آپ جانتے ہیں کہ 125 سے زائد تو ممبران نیشنل اسمبلی موجود ہی نہیں ہیں، استعفے دے چکے ہیں۔ چلے ہم کہتے ہیں جی کہ 432 اگر ٹوٹل ممبران ہیں شورا کے، تو ان میں سے 11% کو آپ 39-40 کر لیں، آپ وہ ممبران رکھ سکتے ہیں ان کو کیبنٹ میں، تو یہ 72 آپ نے کس کھاتے میں رکھا ہوا ہے؟ جب آئین پاکستان نے آپ پر پابندی لگا دی ہے کہ آپ 11% سے زائد جو ٹوٹل ممبرشپ ہے شورا کی، اس کا جو 11% ہے اس سے زائد آپ کابینہ کے لوگ نہیں رکھ سکتے، کابینہ میں شامل نہیں کر سکتے، تو پھر آپ نے یہ 72 کس طریقے سے کیے ہیں؟ یہ آئین پاکستان ہے جو آرٹیکل 72 ہے وہ بڑا کلیئر ہے۔ اور اب اس میں آپ کو ایک چیز بتا دوں کہ یہ شیخ رشید کی طرف سے درخواست دائر کی گئی ہے، 72 رکنی وفاقی کابینہ کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ میں یہ درخواست دائر کی گئی ہے، اور اس میں یہ کہا گیا ہے کہ 72 رکنی کابینہ آئین کے آرٹیکل 92 کی کلوز 1 کی خلاف ورزی ہے، جو ابھی میں نے آپ کو پڑھ کے سنایا ہے، آرٹیکل 92 سب آرٹیکل 1 یہ اس کی خلاف ورزی ہے۔ اور یہ درخواست جمعہ کے روز اس کے اوپر سماعت ہوگی، یعنی کل اس کے اوپر سماعت ہوگی، اور اس درخواست میں یہ کہا گیا ہے کہ جو پچھلے دنوں 8 معاون خصوصی وزیر اعظم شہباز شریف کی طرف سے اپوائنٹ کیے گئے تھے، اور 2 جو معاون خصوصی ہیں ان کو کل اپوائنٹ کیا گیا ہے، اس طرح یہ 72 ہو جاتا ہے، اور 8 معاون خصوصی کی جو منظوری ہے اور جو 72 ممبران وفاقی کابینہ کے ہیں، یہ آئین کی خلاف ورزی ہے، آرٹیکل 92 کی خلاف ورزی ہے، اور اس میں اسلام آباد ہائی کورٹ سے یہ استدعا کی گئی ہے کہ وفاقی کابینہ کو کالعدم قرار دیا جائے۔ یہ جو 72 رکنی وفاقی کابینہ ہے، جب ملک کے حالات ایسے ہوں کہ ملک میں لوگوں کے پاس نہ کھانے کو کچھ ہو، پیٹرول اتنا مہنگا ہو گیا ہو، ڈالر آئے دن مہنگا ہو رہا ہو، ملک میں پچھلے 4-5 ماہ میں 50% مہنگائی بڑھ گئی ہو، ایسے حالات میں 72 رکنی وفاقی کابینہ غریب قوم کے سر پہ مسلط کر دی جائے، اور جو آپ نے دیکھا ہے کہ جو بیرون ملک دوروں پر انہوں نے صرف جو اربوں روپے انہوں نے دوروں پر لگا دیے ہیں اس ایک ہفتے میں، کیونکہ پوری فوج لے کے چلتے ہیں، پھر وہاں پر جو انہوں نے ہوٹل بک کروائے ہیں وہ لاکھوں روپے ایک دن کا وہاں پہ کرایہ ہے، اور وہ بھی ہم ہی ہمارے جو خزانہ ہے ریاست کا اس سے دیا جا رہا ہے۔ اور بدقسمتی یہ ہے کہ ہماری عدالتیں ان چیزوں کو جرم نہیں سمجھتیں، ہماری عدالتیں ان چیزوں کو غلط کام نہیں سمجھتیں، گناہ نہیں سمجھتیں، اور اسی بنیاد پر ان لوگوں کو بری کر دیا جاتا ہے ایسے معاملات سے، چاہے وہ منی لانڈرنگ کے ہوں۔ نیب کا قانون آپ کے سامنے ختم کر دیا ہے، احتساب کا جو کنسیپٹ ہے وہ ختم کر دیا گیا ہے، دھڑا دھڑ لوگوں کو معاف کیا جا رہا ہے۔ 100 باتوں میں سے ایک بات وہ نکالی جاتی ہے کہ جو ملزم کو فائدہ دیتی ہے، کیونکہ یہ خاص ملزم ہے۔ ایک تو ہمارے قانون میں ویسے ہے کہ اکیوزڈ از دی فیورٹ چائلڈ آف دی لاء، یہ ہمارے لاء کا ویسے ایک میگزم ہے، لیکن جو یہ ملزم اگر مریم نواز جیسا ہو، احسن اقبال جیسا ہو، تو وہ تو ویسے ہی ہمارے عدالتی نظام کے فیورٹ چائلڈ ہیں۔ اس وجہ سے 100 باتوں میں سے ایک بات نکالی جاتی ہے، اس پر جھاڑ پلائی جاتی ہے نیب کو کہ آپ نے یہ گستاخی کی کیوں ہے ان کے خلاف کیس دائر کرنے کی، اور پھر اس کے بعد ان کو رہا کر دیا جاتا ہے۔ یہ ہمارے ملک کی بدقسمتی ہے۔ جب تک کرپشن کو جرم نہیں سمجھا جائے گا اور کرپشن پر وہ سزائیں نہیں دی جائیں گی جو ہمارے دین نے ہمیں کہی ہیں، اور جو دنیا میں طاقتور ممالک ہیں انہوں نے کرپشن پر سزائیں دی ہیں، جب تک وہ ہم نہیں دیں گے ہمارا ملک کبھی ترقی نہیں کرے گا۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔